अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम डिस्कस करेंगे रूट वर्ड्स की सीरीज़ में लेक्चर नंबर 27। आज जो हम रूट वर्ड डिस्कस करेंगे वो ALT है, जिसका मतलब है हाई, डीफ, टॉफ, टाल। ये लैटिन वर्ड है, जिसका मतलब है ऊंचाई, जो कि ऊंचाई के लिए ऊंचाई के मानों में इस्तेमाल किया जाता है। इससे पहले मैं आपको ये भी बताता चलो, अगर आपने ये सीरीज़ शुरू से नहीं देखा तो आप इसको ज़रूर देखें, ताकि आप ये जान सकें कि इंग्लिश में रूट वर्ड्स की क्या अहमियत है और ये आपको इंग्लिश को अंडरस्टैंड करने में किस हद तक मदद कर सकता है। लास्ट लेक्चर्स में मैंने आपको ये भी बताया था कि इंग्लिश में 60% जो वर्ड्स हैं वो इंग्लिश, ग्रीक एंड लैटिन ओरिजिन का है, और बाकी जो 40% वर्ड्स हैं वो फ्रेंच, जर्मन एंड फ्रेंच और दीगर ज़ुबानों से आए हैं। तो रूट वर्ड्स को अंडरस्टैंड करना, उसको एनालाइज करना, उसको उस पर कमांड हासिल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि आपको इंग्लिश में किसी भी किस्म की मुश्किलात ना हो। क्योंकि वर्ड्स को रटा नहीं जा सकता, और कहा जाता है कि इंग्लिश में 10 लाख से, और कुछ लोग कहते हैं कि 20 लाख से ज़्यादा वर्ड्स है। तो ये याद करना, उसको समझना बहुत मुश्किल बात है, या बहुत मुश्किल काम है। इसलिए रूट वर्ड्स से आप आराम से मीनिंग निकाल पाएंगे और अपना मतलब निकाल पाएंगे। तो इसलिए रूट वर्ड्स की अहमियत क्या है, ये हमने पिछले लेक्चर्स में समझाया है। तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप इस सीरीज़ शुरू से देखें और अपने फ्रेंड्स वगैरह को भी ये रिकमेंड करें, ताकि ये उनको भी फ़ायदा हो और बाकी लोगों को फ़ायदा हो। आइए आज शुरू करते हैं। आज हमारे पास सबसे पहले वर्ड है अल्टीट्यूड। ALT का मतलब है हाई, हाइट, एलिवेशन या ढाल। तो अल्टीट्यूड का मतलब क्या हुआ, ALT का तो आप लोग समझ सके कि हाइट के लिए, एलिवेशन के लिए, टॉप के लिए, ढाल के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो हाइट एंड एलिवेशन के लिए, जो कि ऊंचाई पर हो, बिल्कुल टॉप पर हो, तो उसके लिए अल्टीट्यूड का वर्ड इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप जियोग्राफी में ये वर्ड बहुत ज़्यादा सुन चुके होंगे, कि पाकिस्तान का जो है ना, सतह समंदर से या समंदर से इतना अल्टीट्यूड पर है। अल्टीट्यूड का मतलब इतना हाइट पर है। तो ये वहाँ पर आप इसको लिंक कर सकते हैं कि पाकिस्तान की एल्टीट्यूड क्या है। तो ये अल्टीट्यूड का आप लोग समझ सके कि अल्टीट्यूड हाइट के लिए, एलिवेशन के लिए, टॉप के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है। सतह समंदर से जो नापा जाता है, या जो मेजरमेंट करते हैं या मेजरमेंट करते हैं, तो उसके लिए एल्टीट्यूड का वर्ड इस्तेमाल किया जाता है। सेकंड नंबर पे जो वर्ड है अल्टीमीटर। ALT का मतलब क्या है, ALT का मतलब है हाइट, एलिवेशन, टॉप। तो मीटर तो आप लोग जानते हैं, जिससे मेजरमेंट करते हैं। तो अल्टीमीटर का मतलब क्या हुआ, इंस्ट्रूमेंट फॉर मेजरमेंट हाइट। जो हाइट को नापने के लिए जो आला या डिवाइस इस्तेमाल किया जाता है, तो उसके लिए अल्टीमीटर का वर्ड इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए आप इसको इंच टेप वगैरह या टेप के साथ इसको लिंक कर सकते हैं, ताकि याद रखने में आसानी हो। तो ALT का मतलब है हाइट या टॉप, एंड मीटर का मतलब है जो नापने की आलात होते हैं, डिवाइस होते हैं, तो उसके लिए मीटर का वर्ड इस्तेमाल किया जाता है। तो अल्टीमीटर का मतलब ये हुआ कि जो हाइट को नापने के लिए, एलिवेशन को नापने के लिए जो डिवाइस इस्तेमाल किया जाता है, उसके लिए अल्टीमीटर का वर्ड इस्तेमाल किया जाता है। फोर्थ नंबर पे जो वर्ड है अल्टीप्लेनो। अल्टीप्लेनो का मतलब है हाई लैंड, या पना या टेबल। इसका क्या मतलब हुआ, जैसे कि जिसके लिए हम प्लेटो का वर्ड भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो सतह मुर्तफा उर्दू में हम इसके लिए इस्तेमाल करते हैं। ऐसी चोटियाँ, ऐसे पहाड़े जो कि कुछ ऊपर होते, कुछ नीचे होते, तो उस सारे पहाड़ को या उस लैंड को अल्टीप्लेनो का वर्ड इस्तेमाल किया जाता है। तो ALT का मतलब क्या है, हाइट एंड प्लेनो, कुछ ऊंचाई पर हो, कुछ बिल्कुल प्लेन हो, तो उस सारे एरिया को, लैंड को या हाई लैंड को अल्टीप्लेनो का वर्ड इस्तेमाल किया जाता है। ALT का मतलब है हाइट या एलिवेशन। तो यहाँ पर आप लोग ये जान सके कि अल्टीप्लेनो का क्या मतलब है। अच्छा, फिफ्थ नंबर पे जो वर्ड है ALTAR या अल्टर। अल्टर का मतलब है द टेबल इन क्वेश्चन। इसका क्या मतलब हुआ,
اس کا مطلب ہے جو عیسائی مذہب میں جو بڑا ٹیبل لگا ہوتا ہے اس پہ اس سے سامنے لوگ گزرتے ہو اس کی عبادت کرتے ہو، جو سارے پراسیس کو، کیونکہ وہ ہائٹ پر ہوتا ہے، وہ اونچائی پر ہوتا ہے، اس ٹیبل کی ایلیویشن اوپر ہوتا ہے، تو اس کے لیے آلٹ کا ورڈ استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اے ایل ٹی آپ کو پتہ ہے کہ ایلیویشن کے لیے، ہائٹ کے لیے، ٹاپ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ تو یہاں پر اسی طرح آپ اس کو کرسچن کی جو ٹیبل ہے یا جو عیسائی مذہب میں جو ٹیبل لگا ہوتا ہے، تو اس کی مذہبی رسومات کے لیے لگایا جاتا ہے، تو اس کے لیے آپ اس کو آلٹ کا ورڈ استعمال کر سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ یہ ورڈ اس کے ساتھ آپ لنک کریں تاکہ یہ آپ کبھی بھی نہ بولیں۔ آخر میں جو ورڈ ہے ایکسالٹیشن، ایکسالٹیشن، اے ایل ٹی یہاں پر سنٹر میں ہے۔ اے ایل ٹی کا مطلب کیا ہے؟ ہائٹ۔ این شن کا تو آپ لوگ جانتے ہو، ساری پروسیس کو کہا جاتا ہے، سارے ایکشن کو کہا جاتا ہے۔ تو ایکسلٹیشن کا مطلب کیا ہے؟ جو شخص، جو انڈیویجول کا جو رینک ہے وہ اباب ہوتا ہے، اور تمام رینک سے، تمام جو لسٹس ہے اس پہ ٹاپ ہوتا ہے، سب سے ٹاپ پر ہوتا ہے۔ تمام رینکنگ کے نظام سے اگر آپ دیکھیں، رینکنگ کے سسٹم میں اگر آپ دیکھیں تو بالکل ٹاپ پر ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے ایکسلٹیشن کا ورڈ استعمال کیا جاتا ہے، جو بے خودی ہوتا ہے، وہ کسی کے محتاج نہیں ہوتا۔ تو یہ ورڈ اسپیشلی مخصوص ہے یا اسپیسیفک ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے، کیونکہ ہم جب کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہے، وہ بادشاہ ہے، تو وہ بے خودی ہے، بے نیاز ہے، اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، تو اس کے لیے ایکسلٹیشن کے لیے بالکل ٹاپ پر ہے، سب سے اونچی ذات جو ہے وہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے۔ تو ایکسلٹیشن یا جو اللہ تعالیٰ المائٹی کا ورڈ ہم استعمال کرتے ہیں ایکسلٹیشن، تو یہ وہاں پر اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ لنک کریں تاکہ یہ آپ کبھی بھی نہ بولیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ ایک ایسی ذات ہے جو کہ بے خود ہے، بے نیاز ہے، اور سب سے اونچی ذات ہے، سب سے پاورفل ذات ہے، سب سے سپریم ذات ہے۔ تو اس کے لیے ایکسلٹیشن کا ورڈ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ لنک کرے۔ باقی بھی اگر آپ کوئی بندہ، اگر کسی انڈیویجول کسی لسٹ میں یا کسی رینک میں ٹاپ پر ہو، یا آپ اس کو اگر آرمی چیف کے تناظر میں دیکھتے ہیں تو آرمی چیف جو ہوتا ہے وہ تمام رینکنگ میں سب سے ٹاپ پر ہوتا ہے، یا اگر آپ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے حساب سے دیکھیں تو ہمارے جو پی ایم ہوتا ہے وہ بالکل ٹاپ ہوتا ہے، کانسٹیٹیوشنل باڈی میں جو ہیڈ ہوتا ہے وہ بالکل ٹاپ پر ہوتا ہے۔ یا آپ پریزیڈنٹ کا بھی مثال لے لیتے تو اس کے ایکسلٹیشن کا ورڈ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں یہ لیکچر آپ لوگوں نے انجوائے کیا ہوگا۔ اگر یہ پسند آئے تو اس کو ضرور لائک کریں، شیئر کریں، اپنی فرینڈس، دوست، احباب کے ساتھ یہ لنک ضرور شیئر کیا کریں تاکہ چینل کو گروتھ ملے اور ہمیں موٹیویشن ملے، اور ہم یہ سیریز جلد مکمل کرنے میں کامیاب ہو جائیں۔ ٹل دین ٹیک کیئر، گاڈ بلیس یو آل۔